अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, जंग चाहे पाकिस्तान और हिंदुस्तान की हो या फिर ईरान और इसराइल की, अमेरिका ने हमेशा से अपने बच्चे जमहूरियत को बचाने की कोशिश की है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग में अमेरिका ने हिंदुस्तान को बचाया सीज फायर करके, और ईरान और इसराइल की जंग में अब अमेरिका इसराइल को बचाना चाहता है। अमेरिका भी यह चाहता है कि यह जंग खत्म हो जाए, सीज फायर हो जाए। अब से चंद घंटे कबल दोनों मुमालिक ने, ईरान और इसराइल ने एक दूसरे के ऊपर हमले किए हैं। उन हमलों का कितना नुकसान हुआ है उसकी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। जो वीडियोस इसराइल से सामने आ रही हैं और पूरी दुनिया उनको देख रही है, लोग ये सोच रहे हैं कि इतना बड़ा नुकसान इसराइल की तारीख में आज तक नहीं हुआ और इसराइल मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। उनके पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है जो ईरानी मिसाइलों को रोक सके। वो सारी की सारी वीडियोस और तस्वीर मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ये इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। पहले आपको यह बताता हूं कि इसराइल ने ईरान के ऊपर कहां कहां पर हमला किया है और ईरान का क्या नुकसान हुआ है, और फिर आपको यह बताता हूं कि ईरान ने इसराइल के अंदर कहां पर हमला किया है, किस जगह पर चोट पहुंचाई है। और इसराइल अब पूरी दुनिया के अंदर चीखे मार रहा है कि किसी न किसी तरीके से हमारी मदद को कोई आए, और अमेरिका को बार बार पुकारा जा रहा है कि अमेरिका आए और डायरेक्टली हमें इस जंग में ज्वाइन करे। लेकिन अमेरिका अभी तक पीछे है। अमेरिका सिर्फ बयान दे रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ये कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से इस जंग को रोक दिया जाए, लेकिन अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूं यह जंग पूरी शिद्दत के साथ जारी है। दोनों मुमालिक एक दूसरे के ऊपर हमले कर रहे हैं। इसराइल ने जो ईरान के ऊपर हमला किया, इसराइल ने तेहरान के अंदर जो वजारत खारजा की इमारत है ईरान में, उस पर हमला किया। वहां पर बहुत ज्यादा नुकसान हुआ और पासदारान इनकलाब के इंटेलिजेंस सरबरा मोहम्मद काजमी, उनको निशाना बनाया, वो शहीद हुए और उनके जो नायब हैं वो भी शहीद हो गए। ये हमला किया है इसराइल ने ईरान के ऊपर, और ईरान ने चंद घंटों के अंदर दूसरा हमला किया है इसराइल के ऊपर। इसराइल के अंदर एक कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है, जिसके अंदर इसराइल असला बनाता है, जिसका नाम है राफाइल। वो जो फ्रांस वाला राफाइल था वो तैयारा है, ये कंपनी है। इस कंपनी को इसराइल के अंदर तबाह कर दिया गया है ईरान की तरफ से। ईरान ने मिसाइल मारे हैं। राफाइल तैयारा पाकिस्तान ने तबाह किया था हिंदुस्तान के अंदर, और इसराइल के अंदर जो राफाइल कंपनी है जो असला बनाती है उसको ईरान ने तबाह किया है। और ये इसराइल को एक बड़ा झटका लगा है। इसकी तस्वीर सामने आ चुकी है, आप देख सकते हैं। ईरानी फौज के जो तर्जमान हैं उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि इसराइल की आवाम फौरी तौर पर रिहायशी इलाकों को खाली कर दे। उन्होंने कहा कि हम इन इलाकों को रहने के काबिल नहीं छोड़ेंगे। इसका मतलब है कि ईरान कोई बड़ा प्रोग्राम बनाकर बैठा हुआ है कि कोई बड़ा हमला करने के लिए ईरान जा रहा है। आज ईरान की पार्लियामेंट के अंदर मुमकिन तौर पर एक बड़ा सेशन है, वहां पर ईरान एक बड़ा फैसला करने के लिए जा रहा है। देखते हैं कि ईरान क्या फैसला करता है। अब इसराइल के अंदर जो हालात वाक़यात हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। ये आप वीडियो देख सकते हैं। इसराइल ने अपने मुल्क के अंदर बंकर्स बनाए हुए हैं कि जैसे ही उनको महसूस होता है कि कोई मिसाइल आ रहा है, कोई खतरा है, तो वो उन बंकर्स के अंदर जाकर छुप जाते हैं। अब जो इसराइल की आवाम है वो बड़ी तादाद के अंदर बंकर्स के अंदर है। सायरन बजते हैं कि भाई मिसाइल आ रहा है, और आवाम निकलती है और उन बंकर्स के अंदर जाकर छुप जाती है। वो वीडियोस जो है इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। फॉक्स न्यूज के एक एंकर पर्सन है, वो रिपोर्ट करते हुए लाइव ये बता रहे थे कि इसराइल के अंदर जो नुकसान हो चुका है ये इससे पहले इसराइल की आवाम ने, इसराइल की फोर्सेस ने और इसराइल के हुक्मरानों ने एक्सपीरियंस नहीं किया, क्योंकि ये निहत्ते फलस्तीनियों को निशाना बनाते थे, निहत्ते बच्चों को निशाना बनाते थे, और अब की बार इनका पाला पड़ा है ईरान के साथ, और ईरान इनको सबक सिखा रहा है। एक वीडियो मैं आपके सामने रखता हूं, ये वीडियो जरा आप गौर से देखें। इसको देखकर आपको अंदाजा होगा कि इसराइल का जो आयरन डोम सिस्टम है, जो एयर डिफेंस सिस्टम है, वो कितने बुरे तरीके से नाकाम हो चुका है कि ईरानी मिसाइलों को वो नहीं रोक सकता। ईरानी मिसाइल जा रहे हैं और जाकर अपने टारगेट के ऊपर हिट कर रहे हैं। इसराइल फौज के एक ऑफिसर हैं, उन्होंने स्काई न्यूज के ऊपर एक इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा कि ईरान इसराइल के ऊपर जो मिसाइल बरसा रहा है वो मिसाइल एक एक टन वजनी मिसाइल है। अब ये इस ईरान का कोई बंदा नहीं कह रहा, ये इसराइल की फौज कह रही है। उन्होंने स्काई न्यूज के ऊपर ये इंटरव्यू दिया है, और आप यकीन करें कि इस वक्त ईरान को जो सबसे बड़ा नुकसान पहुंच रहा है ना, वो मुसलमान ममालिक की जानब से पहुंच रहा है। अगर ये दरमियान में मुसलमान ममालिक बगैरती करना छोड़ दें, अगर ये ईरान के मिसाइलों को इंटरसेप्ट ना करें,
اگر یہ کہیں ٹھیک ہے جی ہم بھی ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اسرائیل کو جواب دیا جائے، تو اسرائیل چند گھنٹوں میں گھٹنوں کے اوپر آ سکتا ہے۔ اسرائیل کے اندر اتنی سکت نہیں ہے کہ وہ ایران کا مقابلہ کر سکے۔ لیکن یہ جو مسلمان حکمران ہیں یہ کسی دوسری طرف کھڑے ہیں، وکٹ کی دوسری جانب سے کھیل رہے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر انہوں نے اہم ترین اعلان کیا، انہوں نے کہا جی ایران کسی بھی صورت اسرائیل کو خطے کا چودھری نہیں بننے دے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے بڑی بڑی جنگیں لڑی ہیں، ہم نے کبھی بھی کسی کے آگے سرنڈر نہیں کیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے حوالے سے ایک اور اہم ترین خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ اسرائیل نے ان کو باقاعدہ طور پر نشانے کے اوپر رکھ لیا تھا اور ان کو بھی اڑانے کا پروگرام تھا، لیکن امریکہ نے کہا کہ اسرائیل کو کہا کہ آپ نے یہ کام کسی بھی صورت نہیں کرنا، ان کے سپریم لیڈر کو آپ نے نشانہ نہیں بنانا، ورنہ جو جنگ ہے وہ بہت بڑے پیمانے کے اوپر جا سکتی ہے۔ آگے آ جائیں جی، ایک اور چیز آپ کو بتاؤں جو بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، وہ اب پکار رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو، امریکہ کو پکار رہے ہیں۔ انہوں نے ایک انٹرویو دیا فوکس نیوز کے اوپر اور انہوں نے ایک نیا چورن بیچنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے کہا جی ایران ٹرمپ کو مارنا چاہتا ہے، ایران ٹرمپ کو ٹارگٹ کرنا چاہتا ہے، لہٰذا ٹرمپ کو چاہیے کہ وہ ہمیں جوائن کرے، وہ ڈائریکٹلی اس جنگ کے اندر آئے۔ اب آپ کو بتا کہ ٹرمپ کی جو پالیسی ہے وہ اینٹی وار پالیسی ہے، وہ جنگ کو جوائن نہیں کرنا چاہتا۔ ٹرمپ نے پاکستان اور ہندوستان کی جنگ کو رکوایا، دوسرے معاملات بھی اس نے ختم کروائے، یوکرین اور رشیا کے معاملے کے اندر بھی وہ پڑا ہوا ہے، اور یہاں پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ڈیل کروا دی جائے، ہمیں جنگ کے اندر نہ جانا پڑے۔ اسرائیل کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے اہم ترین بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں خدشہ ہے کہ ایران ہم پر نیوکلیر حملہ کر سکتا ہے، اسی لیے ہم امریکہ کے ساتھ رابطے کے اندر ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ امریکہ ہماری مدد کرے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بیان دیا وہ بھی سن لیں۔ انہوں نے کہا جی ایران اور اسرائیل کو معاہدہ کرنا چاہیے اور وہ کریں گے بھی۔ انہوں نے کہا کہ بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے میں نے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان معاہدہ کروایا، اور ایران کی جانب سے یہ کہہ دیا گیا کہ اگر اسرائیل حملے روک دے تو ہم جو دفاع کر رہے ہیں ہمارا وہ آٹومیٹکلی رک جائے گا۔ اس وقت تک اگر ہم اندازہ لگائیں کہ نقصان کس کا زیادہ ہوا ہے، اوور آل کیلکولیٹ کریں تو ایران کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور اسرائیل کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ اسرائیل کا نقصان اس سینس کے اندر زیادہ ہوا ہے کہ پہلے کبھی اسرائیل نے یہ نقصان نہیں دیکھا کہ ایرانی میزائل جا رہے ہیں اور جا کر ہٹ کر رہے ہیں، اور نیتن یاہو خود باہر نکل کر جا کر دیکھ رہا ہے کہ کہاں کہاں پر آ کر ایرانی میزائل گرے ہیں اور کس طریقے سے انہوں نے بلڈنگز کو نشانہ بنایا ہے، اور جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہاں پر جا کر ایرانی میزائل ہٹ کر رہے ہیں۔ عراق کے اندر عوام بہت بڑی تعداد کے اندر باہر نکلی ہے اور انہوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے کہ بھائی ایران جو ہے وہ اسرائیل کو جواب دے رہا ہے۔ پاکستان کے اندر ملیحہ لودھی نے ایک اہم ترین بات کی ہے، بڑی اہم ڈپلومیٹ ہے، وہ کہتی ہیں کہ ایران اگر ابنائے ہرمز کو بند کر دے تو دنیا کی تیل کی جو سپلائی ہے وہ 40% متاثر ہوگی، جس کی وجہ سے تیل کی قیمتیں بڑھ جائیں گی، جس کی تکلیف امریکہ کو برداشت کرنے پڑے گی۔ یہ آبنائے ہرمز ایک راستہ ہے، اگر سمندر کے اندر ایران اس کو بند کر دے تو بہت بڑے پیمانے کے اوپر جو ٹریڈ ہے وہ رک جائے گی، تو اس کی جو چیخیں ہیں پھر امریکہ کی چیخیں سنائی دیں گی، امریکہ کو بہت زیادہ پریشانی ہوگی اس کی۔ اور ادھر سے پھر یمن والے ہیں، وہ بھی اگر وہ جو 50 کلومیٹر کا ان کا بنتا ہے راستہ اگر وہ بند کر دے وہاں سے، تو وہاں سے بھی کوئی بھی جہاز نہیں گزر سکے گا، وہاں سے بھی ان کو بہت زیادہ مسئلہ ہوگا۔ حامد میر صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا جی، کہتے ہیں کہ جس وقت عمران خان کی حکومت تھی تو جنرل باجوہ یہ چاہتے تھے کہ عمران خان اسرائیل کے ساتھ انگیج کرے، یہ چاہتے تھے جنرل باجوہ۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے کے اندر ایک سیٹنگ بھی ہوئی اور میں بھی وہاں پر موجود تھا، اور وہاں پر انہوں نے کہا، حامد میر نے کہا کہ میں نے عمران خان کو یہ کہا کہ اسرائیل کے اوپر پاکستان کی وہی پالیسی ہونی چاہیے جو قائد اعظم محمد علی جناح کی تھی، جو بانی پاکستان کی تھی۔ تو عمران خان نے پھر حامد میر سے ایگری کیا کہ میری وہی پالیسی ہوگی جو قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے، ہم کبھی بھی اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کریں گے، ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ حامد میر نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے۔ ناظرین کرام، جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے خدشات، خطرات بڑھتے جا رہے ہیں۔ اگر یہ جنگ لمبی چلتی ہے، میں پچھلے ویلوگ کے اندر بھی عرض کر چکا ہوں، 15-20 دن، مہینہ 2 مہینے لمبی چلتی ہے تو پھر باقی پلیئرز کی انٹری بھی ہوگی۔ پھر ہو سکتا ہے کہ چائنا ڈائریکٹلی انوالو ہو، رشیا ڈائریکٹلی انوالو ہو، مے بی ترکی بھی ڈائریکٹلی انوالو ہو، پاکستان بھی انوالو ہو، اور دوسری جانب سے اسرائیل کی جانب سے امریکہ انوالو ہو، فرانس انوالو ہو، جرمنی انوالو ہو، یورپ کے کچھ اور ممالک بھی انوالو ہوں، اور یا پھر معاملہ
वर्ल्ड वॉर 3 की जानब जाएगा। देखते हैं कब आगे क्या होता है, जंग बंदी होती है या नहीं होती। अभी तक लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सब ये दुआ करें कि अल्लाह ताला इस्लाम के शेरों को फतह अता फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।